बड़ा पॉजिटिव रहा। उन्होंने फुल सपोर्ट किया कि दहानी कराई, और जो हमारे वाजिबात हैं उस हवाले से उन्होंने कहा कि जो वाजिबुल अदा हमारी पैसा है हमारे सूबे का, वो हमारे सूबे का हक़ है, वो इंशाल्लाह वो अदा करेंगे। और हमने भी ये कहा कि हमें पता है कि पाकिस्तान के माशी हालात वो नहीं है, तो हम भी कोई ऐसी डिमांड नहीं करेंगे कि जो पॉसिबल ना हो। यहाँ पे हम भी उतना ही वक्तन फ़क्तन इक़्तिसाद की सूरत में लेंगे जो कि पॉसिबल हो, ताकि हमने मिल के चल के, चूँकि अवाम का एक मैंडेट है हमारे पास और उसमें अवाम हमसे तवक्कुआत रखती है, और अब सारी अवाम जो है हमारी ज़िम्मेदारी है अब, तो उसके लिए हमने डिलीवर करना है, अवाम के मसाइल हल करने हैं, अपने सूबे के मसाइल हल करने हैं। पाकिस्तान के मसाइल में भी जो भी हम किरदार अदा कर सकते हैं, हमारे सूबे के जो वसाइल हैं अगर बरोकार लाए जा सकते हैं पाकिस्तान की बेहतरी के लिए। पहले भी हमारा सूबा ऑयल एंड गैस में, हमारा सूबा जो है बिजली की बात में ऑलरेडी अपना बहुत बड़ा हिस्सा डाला हुआ है, उसने पूरे पाकिस्तान के आगे भी डालेगा इंशाल्लाह। तो इस हवाले से यही है कि अच्छी बातचीत हुई, पॉजिटिव हुई, जो वादा किया गया वो उन्होंने इंश्योर किया कि जो बात हम करेंगे सच पे करेंगे, इनसे कोई धोखा नहीं देंगे, झूठ नहीं बोलेंगे। उन्होंने अफसरान को भी कहा कि आप वही टाइम लाइन दें, वही चीज़ बताएं जो पॉसिबल है, जो सच है, जो हो सकती है। तो मैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जनाब अली अमीन गंडापुर साहब की वज़ीर आज़म से मुलाकात का खैर मक़दम करता हूँ। आज वज़ीर आज़म ने भी उन्हीं जज्बात का इजहार किया जिनका इजहार अभी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने किया है, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने यकीन दिलाया है कि खैबर पख्तूनख्वा के जो भी वाजिबात हैं उनको वफाकी हुकूमत अदा करेगी, और इसके लिए उन्होंने IMF मुज़ाकरात के ख़त्म होने के बाद 19 तारीख़ को वज़ारत ख़ज़ाना के अफसरान को पाबंद किया है कि वो खैबर पख्तूनख्वा के मुतल्लिका अफसरान के साथ बैठकर जो वाजिबात का मामला है वो तय करें, और खैबर पख्तूनख्वा को जो वसाइल उनके ड्यू हैं वो अदा किए जाएंगे। इसी तरह वज़ीर आला ने अफ्तारी और सहरी के वक्त लोड शेडिंग का मसला भी उठाया, जिसके लिए वज़ीर आज़म ने मुतल्लिका वज़ारत को हदायत की है कि सहरी और अफ्तारी के वक्त लोगों को किसी किस्म की दुश्वारी नहीं होनी चाहिए, और उस दौरान लोड शेडिंग का अगर कोई वाक़या है तो उसे ख़त्म करके यकीनी बनाया जाए कि लोगों को बिजली और गैस की फराहमी वो दस्तयाब हो। इसी तरह वज़ीर आज़म ने यह भी कहा है कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा और वफाकी हुकूमत की मुस्तकिल एक टीम तश्कील दी जाए जो सूबे के मामलात को हल करने के लिए वफाकी हुकूमत के साथ काम करे। वज़ीर आला साहब ने उन कैदियों का भी ज़िक्र किया कि जिनके ख़िलाफ़ कोई शवाहिद नहीं है और उनको कानून के मुताबिक इंसाफ मिलना चाहिए। वज़ीर आज़म ने इस बारे में भी कहा कि उनका भी यही मौक़िफ़ है, और वो कौमी असम्बली की अपनी तकरीर में ये बात कर चुके हैं, और इसके हवाले से वो यकीनी बनाएंगे कि किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए। आज की मीटिंग का ख़ुलासा मैं 2 लफ्ज़ों में बयान करना चाहूँगा कि सियासत अपनी अपनी, लेकिन रियासत सांझी। पाकिस्तान हम सब का है, हम सब अपनी सियासत करेंगे भी और कर भी सकते हैं, लेकिन इस मुल्क के लिए हम सब ने, इस फेडरेशन ने एक जिस्म एक जान बनकर उन ख़तरात का मुकाबला करना है जिनका पाकिस्तान को सामना है, और इसके लिए वफाकी हुकूमत अमन के लिए और खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की के लिए अपना हर वो किरदार अदा करेगी जो कि वो किसी और पाकिस्तान के सूबे के साथ मिलकर अदा कर रही है। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि जिस सफ़र का हमने आगाज़ किया है पाकिस्तान की तरक्की के लिए, अमन के लिए और इस्तेहकाम के लिए, इंशाअल्लाह ताला इसमें हम तमाम फेडरेशन की इकाइयों के साथ मिलकर शाना बशाना और कदम से कदम मिलाकर चलेंगे। वो हाल है इंशाल्लाह, बस उन्होंने बता दिया है कि वो जो प्रोसेस है उसका इंशाल्लाह वो ड्यू प्रोसेस उसका होगा इंशाल्लाह। और उन्होंने कहा है कि जी आपको सूबे के लोगों ने मैंडेट दिया है, तो आपकी जो भी टीम आप लाना चाहते हैं तो हमें उस पर कोई एतराज़ नहीं होगा। हमारी पहले भी जो टीम है अच्छी है, लेकिन आपको पता है ये कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि ये जब नई हुकूमत आती है तो उनको अपनी टीम उसके मुताबिक लानी पड़ती है। अभी जो हमारा कुछ दिनों हमने काम किया है, अपने चीफ सेक्रेटरी साहब हमारे खड़े हैं उनके साथ, तो मैं तो ये समझूंगा कि जो चीज़ें उन्होंने मुझे बताई हैं उस हवाले से, और मैं ये भी कहूँगा कि जो इंटरिम गवर्नमेंट का ये जो आखिरी टाइम गुजरा है, पहली इंटरिम गवर्नमेंट जो हमारी बनी थी हमारे सूबे की, वो सियासी बुनियादों पे थी। बाद में वो जब पता चला तो वो चेंज हुई,
تو جو ہماری دوسری انٹرم سچ بولنا چاہیے. جو میں نے دیکھا جو ہماری دوسری انٹرم گورنمنٹ اس کے بعد جو بنی تو اس میں سیکریٹری صاحب نے اور انہوں نے جو مل کے وزراء نے کام کیا ہے تو میں سراہتا ہوں اس کو. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں انہوں نے بڑا ایسا اقدامات ایسے کیے ہیں جو ہمارے لیے بڑے مؤثر ثابت ہوئے ہیں جب ہم نے ٹیک اوور کیا. تو انشاءاللہ یہ ایک ڈیو پروسیس ہے, انشاءاللہ وہ فل سپورٹ کرنے کا کہا ہے. انشاءاللہ یہ پاکستان ہمارا ہے اور ہم نے پہلے بھی ہمارا صوبہ جو ہے پاکستان کے لیے کئی جو ہے وہ ایسی چیزیں ہیں جو بروئے کار ہمارے وسائل سے لا کر وہ استعمال ہو رہی ہے پورے پاکستان. اس کو استعمال میں خوشی ہے اس بات کی. ہم آگے بھی ہم نے آفر کیا ہے کہ آگے بھی ہمارے جو وسائل ہیں ان کو بروئے کار لایا جائے اور پورے پاکستان کے لوگوں کو اسے فیسلٹی دی جائے. اس سے ہمارا بھی فائدہ ہے. ٹھیک ہے واجبات ہیں نہیں مل پاتے, معاشی حالات ٹھیک نہیں ہے, کل بہتر ہو جائیں گے. ساتھ ساتھ ہم بھی یہ دیکھیں گے کہ جتنا ہی پاسبل ہے ہم اتنا ہی مانگیں گے. ہم یہ نہیں کہ کوئی زبردستی والا کام ہے کہ ہم وہ چیز ڈیمانڈ کریں جو پاسبل ہی نہ ہو. تو انشاءاللہ انہوں نے کہا جو بھی ہمارا ہے اس میں آپ کو ہم ساتھ کریں گے. دوسری جو بات ہے آپ کی خان صاحب کے حوالے سے بالکل اس سے چونکہ ہمارا بھی سینٹ الیکشن بھی آ رہا ہے میں نے ان کو بولا ہے کہ جو بھی مسائل ہیں سیکیورٹی کے مسائل ہیں آپ وہ دیکھ لیں لیکن آپ پاسبل کریں کیونکہ ہم نے سینٹ کی سیٹس کے اوپر جو ہے وہ مشاورت کرنی ہوتی ہے. اس کے علاوہ میں نے ان سے یہ بھی کہا کہ جی دیکھیں پولیٹیکل جو ہے انگیجمنٹ ہے خان صاحب کی وہ بہت ضروری ہے. پولیٹیکل انگیجمنٹ کے ساتھ ہوگی تو ظاہری بات ہے پولیٹیکل مسائل حل ہوں گے. تو اس پہ ہی واز ویری پازیٹیو. وزیر اعظم صاحب نے مجھے صاف کہا کہ بالکل انشاءاللہ میری ملاقات بھی جلد وہ پاسبل کریں گے کہ میں مل لوں اور سینٹ کے حوالے سے مشاورت کر لوں. اور جو پولیٹیکل ہمارے لوگ ہیں ان کی انگیجمنٹ بھی عمران خان کا صاف صاف ضروری ہے تاکہ جو پولیٹیکل مسائل ہیں اس ملک کے جب انگیجمنٹ ہوگی بات چیت ہوگی ملاقات ہوگی تب بھی حل ہوں گے انشاءاللہ. ظاہری بات ہے ابھی بہت جلد انشاءاللہ نیشنل سیکورٹی کونسل کی ایک میٹنگ بلائی جا رہی ہے اسی حوالے سے تاکہ کیونکہ دیکھیں ہمارے جو چیلنجز ہیں وہ صرف ہمارے نہیں ہیں پورے پاکستان کے ہیں. اس لیٹر کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے وہ یہی ہوئی ہے کہ دیکھیں ہمارے جو چیئرمین ہیں بانی چیئرمین عمران خان صاحب ان کا جو موقف تھا وہ یہ نہیں تھا کہ پاکستان کو پیسہ نہ دیا جائے. ان کا موقف یہ تھا کہ شرطیں رکھی گئی تھی اس میں الیکشن کے اوپر ایک مینڈیٹ کے اوپر ہمارا ایک جمہوری حق ہے ہم اس کے اوپر ایک سوالیہ نشان اٹھا کے ایک بات چیت کر رہے ہیں اور ہم نے اپیلیں بھی کی ہوئی ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمیں وہ دیا جائے گا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ کوئی آپ پیسہ نہ دیں پاکستان کو, اللہ معاف کرے. اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ شرط تھی کہ فری اینڈ فیئر الیکشن کو اس کو آپ دیکھ لیں ایک پوائنٹ تھا اس میں تو وہ ویسے ہی قائم ہے اور اس پہ انشاءاللہ ان کو بھی اعتراض نہیں ہے. کل وہ کہتے ہیں کہ جی جو چیز ہے ابھی ٹریبیونل بن گئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے لیے ادارے موجود ہیں اور ادارے اس پہ اپنا کام کریں اور کوئی ایسی چیز سامنے آتی ہے کوئی ایسا حلقہ کھلتا ہے تو اس کو سپورٹ کر دے کریں گے. میں اس وقت پشاور میں تھا نہیں, میں نے اس وقت بھی بیان دے چکا ہوں اس بارے میں پشاور میں نہیں تھا اور ہمارا تو کلچر بھی ایسا ہے کہ اگر کوئی مہمان ہے تو ہم اس کو ریسیو کرتے ہیں. میں وہاں پہ تھا نہیں اور آج وہ گئے ہیں تو میں یہاں تھا اور وہ دعا کے لیے چاسدہ گئے تھے پشاور نہیں گئے تھے. سے تعلق ہے میرا اور گنڈا پور صاحب کا اور میں کہتا ہوں کہ ہمارے پورے صوبے کے عوام کے لیے کے پی کے عوام کے لیے یہ خوشی کا دن ہے کہ آج گنڈا پور صاحب فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ دونوں مل کر یہ عہد کیا کہ ہم وہی صوبہ بھی پاکستان کا حصہ ہے اور ان کے مسائل بھی ہمارے اور مل جل کر اس کے لیے کام کریں گے. تو میں اپنی طرف سے بھی جہاں وہی ہماری اپوزیشن ہے وہی بھی یہ بات کی اس کے سامنے کہ انشاءاللہ تعالی ہم ایک برج کا رول پلے کریں گے اور صوبہ ہم سب کا ہے اور اس کے جتنے بھی رائٹس ہے جو مسائل ہے اس کے لیے مل جل کر انشاءاللہ تعالی کام کریں گے. تو بہت خوشی کی بات ہے پورے صوبے کے عوام کے لیے اور پاکستان کے عوام کے لیے اور کوئی آپشن اور حل ہے نہیں. اسی راستے پر جانا ہے کہ سارے مل جل کر کام کریں اور عوام کے مسائل حل کریں.